बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और ख़बर ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के मशरकी बॉर्डर पर हालात ख़राब होना शुरू हो गए हैं। भारत की जानिब से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, पाकिस्तान की जानिब से 50 ड्रोन का हमला, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हाई अलर्ट पर है, पाकिस्तान एयरफोर्स इस वक्त हाई अलर्ट पे है, इसके तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि पहले पाकिस्तान को खौफनाक धमकियां और अब जो अफगानिस्तान की लीडरशिप है वो औकात में वापस आई है। कुछ ताज़ा तरीन बयानात आए हैं अफगानिस्तान से, ये तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। जबकि अरब अमारात के ऊपर 25 ड्रोन और मिसाइलों का हमला हुआ है, इसमें कितना नुकसान उठाना पड़ा है अरब अमारात को, इसकी तमाम तर तफसीलात भी आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और आपको पता है मिडल ईस्ट के अंदर पाकिस्तान बड़ा कलीदी किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान, तुर्की है और इसके बाद जो मिडल ईस्ट के ममालिक हैं उनको ईरान पर हमले से बाज रखने के लिए कोशिश पाकिस्तान की जानिब से जारी है। बेहतरीन सफारती हिकमत अमली भी पाकिस्तान की जानिब से इस वक्त अदा की जा रही है। और ऐसे माहौल के अंदर जब पूरी दुनिया की नज़रें मिडल ईस्ट के ऊपर हैं तो ऐसे में भारत की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ फॉल्स फ्लैग कार्रवाई जो है उसकी प्लानिंग जारी है। नाज़रीन, दावा किया गया, ये जो दावा है ये भारत की मीडिया की जानिब से और भारतीय हुकाम की जानिब से कहा गया जी कि रामपुर सेक्टर जो है वहाँ पर मशरकी महाज पे पाकिस्तान की जानिब से 56 ड्रोन हमले किए गए हैं। और ये नाज़रीन हमले जो हैं वो एक चंद दिन यानी 3 दिन के अंदर अंदर ये अटैक्स किए गए हैं और इन ड्रोन्स को भारत ने इंटरसेप्ट करने का दावा किया है। नाज़रीन, दोनों तरफ से ये पाकिस्तान की जानिब से कोई स्टेटमेंट नहीं दी गई, अलबत्ता भारत की जानिब से ये स्टेटमेंट देना और कहना जी कि पाकिस्तान की जानिब से दरअंदाजी की जा रही है और हमने पाकिस्तान के जो है वो 56 ड्रोन तबाह किए हैं। तो भारत तो नाज़रीन एक क्वाडकॉप्टर जो है वो पकड़ ले, उसके ऊपर अटैक कर दे, या फिर पाकिस्तान की जानिब से जो PIA का गुब्बारा वहाँ पे चला जाए तो उसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करना शुरू कर देते हैं। तो लेकिन पाकिस्तान की जानिब से 56 ड्रोन जो हैं वो भारतीय सरहदें अबूर करते हैं और भारतीय सरहदी हदूद की खिलाफ वर्जी पर भारत जो है वो कोई ड्रोन सामने पेश नहीं कर सकता। तो बड़े बड़े दावे, इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ ये फास्ट फ्लैग इस वक्त करने की कोशिश की जा रही है ताकि जो पाकिस्तान है उसको इंगेज किया जाए ईरान की जंग के मामले में। और यही इनकी पुरानी प्लानिंग भी चल रही थी, यही इनके पुराने मामलात भी चल रहे थे कि किसी भी तरीके से ईरान जो है उसको पाकिस्तान को ईरान की मदद करने से रोका जाए। तो अब नाज़रीन ने ये पाकिस्तानी सरहद के ऊपर जो शरारतबाजी शुरू की गई है ये पहले पाकिस्तान के मगरबी बॉर्डर पे करने की कोशिश की गई। अफगानियों को इस वक्त जो है वो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा चढ़ाया कि तुम तो दुनिया की सुपर पावर्स को शिकस्त देने वाले हो, पाकिस्तान तुम्हारे मुकाबले में क्या है। लेकिन जब पाकिस्तानी शाहीनों ने, अभी भी ऑपरेशन ज़रबुल हक जारी है, और पाकिस्तानी शाहीनों ने जब इनके ऊपर ताबड़तोड़ हमले शुरू किए हैं तो तब इनको औकात अपनी याद आई। और आज नाज़रीन, जब ईरान के नए सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुजतबा खामनाई साहब जो है उन्होंने एक स्टेटमेंट दी जिसमें उन्होंने कहा कि हम पूरी दुनिया के लिए भी अगर स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ का रास्ता बंद कर दें तो पाकिस्तान के लिए नहीं करेंगे। तो इसका मतलब ये है कि ईरान को पता है कि पाकिस्तान के उनके साथ बड़े अच्छे और गहरे मरासम है। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर कुछ आकबत नांदेश लोग जो हैं वो इस तरह की कोशिश करें कि जैसे वो पाकिस्तानी जो शिया कम्युनिटी है उनको और फ़ौज के दरमियान इख्तलाफात की बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो नाज़रीन, इस तरह की जो कुछ अनासर इस तरह का काम करने की कोशिश कर रहे हैं वो यकीनी तौर पर जो है वो बिल्कुल भी रिप्रेजेंट नहीं करते पूरी कम्युनिटी को, और ना ही इस तरह के कुछ इख्तलाफात जो हैं वो अफवाज पाकिस्तान और कम्युनिटी के अंदर हैं। तो ये इस तरह की चीज़ें जो हैं वो दुश्मन मुल्क की जानिब से फैलाई जाती हैं ताकि इस तरह का तासुर देने की या माहौल पैदा करने की कोशिश की जाए कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो तबकाती फ़र्क है और आपस में इख्तलाफात जो हैं वो जारी हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें
کہ ایران کو بھی اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ پاکستان کس طرح ان کی مدد کر رہا ہے اور پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ اب افغانستان کے اندر پاکستان کے جو تازہ ترین حملے ہیں، اس کے بعد سراج الدین حقانی کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا ہے جس میں سراج الدین حقانی نے کہا ہے کہ ہم پاکستان کے حملوں پر جوابی کارروائی نہیں کریں گے۔ ناظرین، یہ ایک دوسرا بیان ہے۔ پہلے جو افغانستان کی قیادت ہے وہ کہتے تھے پاکستان کی تو ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، ہم پاکستان میں جا کے حملہ خواتین کے پیٹ سے بچے مار دیں گے، ہم ان کے رحم نکال کے پھینک دیں گے، ہیبت اللہ خونزادہ ہمیں آرڈر دے یہ کرے تو وہ کرے۔ یعنی بکواس کی حد کی گئی ان کی جانب سے، نمک حراموں کی جانب سے۔ اور پھر وہ خراسانی جو ہے، حمید خراسانی، وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے کہتا ہے جی میرے پاس پوری خودکش بمبار جو ہیں ان کی ٹیم ہے، تو ہم پاکستان کے چپے چپے کو نشانہ بنائیں گے، ہم تو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے۔ پھر پاکستان نے جب یہ خراسانی میں مارا گیا اور اس کے سارے وہ جو کتے ٹرینڈ کیے جا رہے تھے وہاں پہ، ان کو بھی پاکستان نے اڑا دیا۔ تو جب یہ سارے مارے گئے تو اس کے بعد اب بیان دیا جا رہا ہے جی کہ پاکستان ہمارا برادر اسلامی ملک ہے اور ہم جو ہے اس کے ساتھ جنگ نہیں چاہتے، ہم ان کو جواب نہیں دیں گے حملوں کا، اور نہ ہی ہم جواب دینے کی ہماری پلاننگ ہے۔ یعنی اب جب دیکھا کہ پاکستان نے ان کے جو اہم ترین ایسٹس ہیں ان کو نشانہ بنا کے تباہ کر دیا، ٹینک ان کے تباہ ہو چکے ہیں، جو ان کی ایئرپورٹ تھی یا پھر یہ ان کو جو پاکستان کے دشمنوں کی طرف سے ڈرونز دیے گئے تھے ان کی فیکٹریاں اڑا دی گئی ہیں، خود کچھ بمبار جو پاکستان کے اوپر حملے کے لیے انہوں نے تیار کیے تھے ان کو اڑا دیا گیا ہے۔ تو اس کے بعد ان کو عقل آئی ہے اور اب یہ کہہ رہے ہیں جی نہیں پاکستان ہمارا برادر اسلامی ملک ہے۔ پہلے تو پاکستان کہہ رہا تھا کہ اس کے خلاف یہ دہشت گردوں کے خلاف فتویٰ دو، ان کو پاکستان کے حوالے کرو۔ اب جو ہے وہ لگتا ہے کہ ان کے ہوش طرح ٹھکانے آئے ہیں کہ اگر ہم نے پاکستان کو ان کے پاکستان کے مجرم نہ دیے تو پاکستان ہمارے ساتھ کیا کرے گا یہ ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ حملوں کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ مڈل ایسٹ جنگ میں ایک نیا رخ جو ہے وہ بھی سامنے آ گیا ہے۔ اس وقت ایران نے حملوں کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ عرب امارات کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ صرف اتوار کے روز یعنی جو کل کا دن گزرا ہے، رات سے آنورڈ ایران کی جانب سے 25 ڈرون اور بلسٹک میزائل جو ہیں وہ داغے گئے ہیں۔ مجموعی طور پہ ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ ایران کے اس وقت تک جو ہے وہ تقریباً 200 سے زیادہ بلسٹک میزائل انہوں نے تباہ کیے ہیں، اور باقی جو ڈرونز ہیں ان کی تعداد سینکڑوں میں، یعنی تقریباً 600-700 ڈرون جو ہیں وہ انہوں نے تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ اب انہوں نے کہا جی کہ ہم نے 25 ڈرون اور بلسٹک میزائل جو ہیں وہ انٹرسپٹ کیے، لیکن ناظرین جنہوں نے جا کے ٹارگٹس کو ہٹ کیا ہے اس کی تعداد نہیں بتائی کہ کتنے میزائل جو ہیں انہوں نے جا کے ہٹ کیا ہے۔ بظاہر عرب امارات جو ہے وہ یہ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہا ہے جی کہ ہم اتنے اسٹرانگ انف ہیں کہ ہم ایرانی میزائلوں کو انٹرسپٹ کر رہے ہیں، لیکن ناظرین جو میزائل امریکہ اسرائیل کے ڈیفنس سسٹم کو چیرتے ہوئے جا کر ان کی جو کی کمانڈ ہے اس کو ہٹ کر دیتے ہیں، تو آپ اندازہ لگائیں عرب امارات کے پاس ایسی کون سی ٹیکنالوجی ہے کہ وہ ایرانی میزائلوں اور ڈرونز کو روک سکتے ہیں۔ تو انٹرسپٹر بہت بڑی تعداد میں یہ استعمال کر رہے ہیں جو کہ تیزی سے ختم ہو رہے ہیں، اور جان کے لالے پڑے ہوئے اس وقت سب کو، اسی لیے بھاگ دوڑ ہو رہی ہے کہ کسی طریقے سے لو دو کر کے کوئی فیس سیونگ جو ہے وہ ہمیں مل جائے اور ہم جو ہے وہ جنگ بندی کی جانب بڑھیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔